सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं महानूर अरशद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और बुलेटिन में शामिल करेंगे ईवीएम के फिर चर्चे, सिंध का विफाक को करारा जवाब और किसने मेगा इवेंट का बायकॉट किया। लेकिन सबसे पहले आपको बताएंगे टॉप स्टोरी। कराची में अपनों की टारगेट किलिंग कराने का खौफनाक रुझान परवान चढ़ियां भी सुलझ गईं। सिंध बार कौंसिल के सेक्रेटरी और सीनियर वकील इरफान मेहर का कत्ल बीवी ने कराया। शौहर से तंग बीवी ने अपने भाई से कहा इसे मार डालो। हदफ बनाकर कत्ल किए गए वकील की सनसनीखेज कहानी इस रिपोर्ट में जान। गैर मुल्की फंडिंग केसेस में पेशरफ्त नहीं हो रही। तमाम सियासी जमातों की गैर मुल्की फंडिंग की तफसील सामने आनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन जैसी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन चाहती है इसका टेंडर करे। सिंध हुकूमत का दिया गया निज़ाम आर्टिकल 40A की खिलाफ वर्जी है। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने इलेक्शन कमीशन को मशवरे दिए और सिंध सरकार पर तनकीद भी कर डाली। इलेक्शन कमीशन में जो फॉरेन फंडिंग के केसेस हैं उनमें पेशरफ्त जो है वो उस तरह से नहीं हो रही जिस तरह से हम समझते हैं। हम इलेक्शन कमीशन को मजबूत करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि इलेक्शन कमीशन में जो पॉलिटिकल पार्टीज रजिस्टर्ड हैं उनकी फंडिंग के मामला जो हैं वो ओपन होने चाहिए और जो तरीके इंसाफ समेत तमाम सियासी जमातें जो हैं उनकी जो फंडिंग है वो अवाम के सामने होनी चाहिए। यहाँ पे हमने देखा है कि बहुत सारी शिद्दत पसंद जमातें जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के साथ रजिस्टर हो गई हैं जिनकी फंडिंग के जो सोर्सेज हैं वो मौजूद ही नहीं है। अभी तक ये भी नहीं पता कि PMLN का दफ्तर जो है वो कौन सा है। इलेक्शन कमीशन से सिर्फ मैं ये कहता हूँ आप अपनी RFPs, आप अपनी जो जिस किस्म की मशीन आप चाहते हैं आप उसका टेंडर करें। पूरी दुनिया की कंपनी आपके पास मशीनें लेके आ जाएंगी। जो TTP के साथ मुज़ाकरात की अगर बात होगी, हमारा बड़ा सिंपल बात है, जो पाकिस्तान के आइन और कानून को मान के और उसके सामने अपना सर निगू करके चलेगा हम उसके साथ चलेंगे, वरना हमने पहले भी लड़े हैं फिर भी लड़ लेंगे। जो इस वक्त निज़ाम सिंध हुकूमत ने वहाँ पर दिया है वो वाज़े तौर के ऊपर आर्टिकल 140A की खिलाफ वर्जी पर मबनी है। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब ने हुकूमती वज़रा को जवाब दे दिया। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी को नाअहल करार दे दिया। कहा फवाद चौधरी ने सिंध का बल्दियाती कानून पढ़ा ही नहीं, ये पहले बोलते हैं फिर सोचते हैं। फवाद चौधरी साहब पढ़े बगैर बयानबाजी कर देते हैं। बार बार आप हर चीज़ की जिम्मेदारी सिंध हुकूमत के ऊपर डालते हैं ताकि अपनी कोताहियों को छुपा सकें। खुदारा ज़रा मौके को समझें, सिचुएशन को समझें। अवाम आपसे बड़ी मायूस है। मौजूदा बल्दियाती निज़ाम जो सूबा सिंध के अंदर अब राइज होने जा रहा है, ये वो निज़ाम है जो गवर्नर साहब ने एतराज़ात लगाए थे, उन एतराज़ात को एक्सेप्ट करते हुए सिंध असेंबली ने उन अमेंडमेंट्स को अप्रूव किया है। अपना जो बुक्स का चश्मा है उसको उतारें और ज़रा हकीकत को समझने की कोशिश करें। आपकी जो PTI की क़यादत सूबा सिंध में मौजूद है उसने परफॉर्म नहीं किया, आपके इत्तेहादियों ने परफॉर्म नहीं किया और अब वो राह फरार तलाश करने के लिए बार बार इस तरह का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। आप देखिएगा कि सिंध हुकूमत बल्दियाती इंतखाबात कराने जा रही है और सिंध की आवाम आपको और आपके इत्तेहादियों को भरपूर तरीके से इंशाअल्लाह रिजेक्ट करेगी और पाकिस्तान पीपल के तीर को अपनाएगी। जबकि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा है कि अपोजिशन जाहिल है, लसानियत पर मबनी बातें कर रही है। बल्दियाती निज़ाम के बिल में बेहतरी की गुंजाइश है। गवर्नर का कोई सियासी रोल नहीं है। महंगाई के खिलाफ 27 दिसंबर को अपना पार्टी प्लान देंगे। वो गड़ी खुदा बख्श में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। जाहिल अपोजिशन से पाला पड़ा है और मैं बिल्कुल सही कह रहा था जाहिल अपोजिशन अपनी अमेंडमेंट्स नहीं देती, गालियां देती है। जो उन लोगों ने लिसानी बातें की थी उस पर मैंने पॉइंट ऑफ व्यू उठाया, बड़ा उसको बड़ा चढ़ा के पेश किया जा रहा है कि चीफ मिनिस्टर मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था भाई लिसानियत पे मबनी बातें ना करो। मेरा ख्याल है समझ से बाहर है ये चीजें और उनकी समझ में सिर्फ एक चीज आती है कि हंगामा कैसे किया जाए, डिसरप्ट कैसे किया जाए, अफरा तफरी कैसे फैलाई जाए, गालम गलोच कैसे किया जाए। उसमें वो माहिर है, वहाँ वाकई हम उनसे नहीं जीत सकते। तो उनको इंटरेस्ट नहीं था, उनका इंटरेस्ट एक खबर बनाने का इस हद तक जरूर था कि जी बड़ा हंगामा हुआ, हंगामा आराई होगी। असेंबली के अंदर भी कहा था, वहाँ पे तरामीम उन्होंने दी भी असेंबली के दौरान, लेकिन फिर वो तरामीम पेश नहीं की और शोर हंगामा कर दिया। ये 26 नवंबर की बात है। हमारी समझ से बाहर है कि ये चाहते क्या है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने लाहौर में डेरे डाल लिए। बिलावल भुट्टो ने पीपल्स पार्टी में शामिल होने वाले PTI, मुस्लिम लीग नून, जमात इस्लामी, मुस्लिम लीग काफ, जमीयत उलमाए पाकिस्तान के साबिक काउंसलर्स और सियासी अहदेदारों से मुलाकात की।
اس موقع پر بلاول بھٹو نے کہا کہ ماضی کی طرح لاہور میں ہر گھر پر دوبارہ پیپلز پارٹی کا پرچم لہرائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ آج بھی روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ اتنا ہی معنی رکھتا ہے جتنا 70 کی دہائی میں اہم تھا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد لاہور میں رکھی گئی۔ پیپلز پارٹی ہی پنجاب کے عوام کو روزگار دے سکتی ہے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ ہماری کسی سے ذاتی لڑائی نہیں، ہمارا مسئلہ عوام کے بنیادی حقوق ہیں۔ حکومت کرنے کے لیے نہیں بلکہ عوامی خدمت کے لیے سیاست کرتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی مرکزی نائب صدر مریم نواز کے بیٹے جنید صفدر کی شادی کی تقریبات جاری ہیں۔ اسلام آباد میں چک شہزاد کے فارم ہاؤس میں مہندی کی تقریب میں عزیز رشتہ داروں کی بڑی تعداد شریک ہے۔ اس وقت وہاں کیا صورتحال ہے جانیں گے ہماری نمائندہ روزینہ علی سے۔ روزینہ بتائیے گا۔ دیکھیے رونق تو یہاں پر بہت ہے، اور مہندی کا فنکشن ہو اور اس میں رونق نہ ہو، بہت اچھا ایک سیٹ اپ نہ ہو، ڈھول باجے نہ ہو تو یقیناً مہندی کا مزہ ہی نہیں ہوتا۔ تو یہاں پر بھی کچھ ایسا ہی ہے، لیکن یہ چونکہ عام مہندی تو ہے نہیں، مریم نواز کے صاحبزادے کی یہاں پر مہندی ہے، مہندی کی تقریب ہے، تو یہاں پر جو اندر ہم نے سیٹ اپ جا کر دیکھا ہے، چونکہ موبائل لے کر جانے کی ممانعت تھی، اندر موبائل نہیں ہم لے کر جا سکے، لیکن جو آنکھوں دیکھا حال ہے تو اندر کافی شاہانہ سیٹ اپ کیا گیا ہے، بہت ہی شاندار وہاں پر جو اندر مہمانوں کے لیے بیٹھنے کا انتظام ہے بہت زبردست سجایا گیا ہے۔ پورا جو ایک ہال ہے اور لگتا نہیں کہ کسی ایک عام انسان کی یہاں پر وہ مہندی منائی جا رہی ہے، تو بہت زیادہ زبردست سیٹ اپ ہے۔ اور مہمانوں کے آنے کے لیے جو انٹرنس بنائی گئی ہے جس میں دونوں طرف سے لائٹنگ بھی ہے اور دونوں ہی طرف سے جو ہے خوبصورت پھولوں کی رنگولیاں بنائی گئی ہیں، تو یہاں پر سیٹ اپ تو بہت ہی زبردست ہے۔ مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ چند ہی لمحے قبل ہم نے دیکھا کہ 100 سے زائد گاڑیاں جو مہمانوں کی ہیں وہ یہاں پر پہنچی، اور ابھی بھی گاڑیاں ہمارے پاس سے گزر رہی ہیں۔ مہمان مہندی میں شرکت کے لیے جا رہے ہیں، اور کافی ہم نے دیکھا کہ خواتین بھی ماشاءاللہ کافی سج دھج کے گئی ہیں، اور اس جو فنکشن ہے یہ خاص طور پر جو عزیز و اقارب کی خواتین ہیں ان کے لیے آرگنائز کیا گیا ہے کہ خواتین اس میں آئیں گی، تو خواتین کی وجہ سے اس ایونٹ میں ویڈیوگرافی، فوٹوگرافی کو بھی منع کیا گیا ہے کہ کوئی بھی جو بھی مہمان آئیں گے چاہے وہ اپنے فیملی ممبرز ہی کیوں نہ ہوں، جو اپنے خاندان کے جو ممبرز ہیں ان میں سے بھی کسی کو بھی موبائل سے بھی ویڈیو گہما گہمی دیکھ رہے ہیں۔ بہت شکریہ روزینہ علی، آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے۔ نازیبہ ویڈیو سکینڈل، ویڈیو بنا کر شہریوں کو بلیک میل کرنے اور لاکھوں روپے بٹورنے والے گروہ متحرک ہو گئے۔ مکروہ دھندے میں خواتین اور بچوں کو بھی بڑے پیمانے پر استعمال کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ چھٹی کے روز لاہوریوں کی بڑی تعداد راوی ٹول پلازا پر ایم ٹیگ رجسٹریشن کے لیے پہنچ گئی۔ رجسٹریشن کے لیے دولہا بھی قطار میں پھنس گیا۔ راوی ٹول پلازا پر رجسٹریشن کے لیے 2 بوتھ قائم کیے گئے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ عوام کی سہولت کے لیے شہر میں مختلف مقامات پر ایم ٹیگ بوتھ قائم کیے جائیں، صرف ٹول پلازوں پر بوتھ ہونا کافی نہیں۔ کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ پاکستان کرکٹ کا سب سے بڑا میلہ سجنے کو تیار ہے۔ لاہور میں پی ایس ایل 7 کے لیے ڈرافٹنگ کی تقریب ہوئی، جس میں 32 ممالک کے 425 کھلاڑیوں کے درمیان سلیکشن کی گئی۔ میگا ایونٹ 27 جنوری سے شروع ہوگا۔ صغیر پاک و ہند کے عظیم صوفی بزرگ حضرت شاہ رکن الدین عالم رحمۃ اللہ علیہ کا 708واں سالانہ عرس ملتان میں اختتام پذیر ہو گیا۔ سجادہ نشین وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اختتامی دعا کرائی۔ امجد ملک کی رپورٹ دیکھیے۔ برے صغیر کی عظیم بزرگ حضرت شاہ رکن الدین عالم کا 708واں عرس اختتام پذیر ہو گیا۔ قومی کانفرنس کی تیسری نشست دربار کے احاطہ میں ہوئی۔ خانقاہ دارالنعمت کے سجادہ نشین طلحہ رضوی قادری، سجادہ نشین چادر والی سرکار پیر سید علی حسین شاہ، مخدوم زہیب گیلانی، وزیر مملکت ملک عامر ڈوگر، MNA مخدوم زین قریشی سمیت اہم سیاسی و مذہبی شخصیات اور عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ عرس کا ختم پاک حافظ۔ کراچی میں جاری عالمی اردو کانفرنس کا آخری روز ہے۔ معروف ادیب اور دانشور منتصر حسین تار نے عالمی اردو کانفرنس کے نکات کو سراہا، کہا وہ لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ ملنے پر خوش ہیں۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، جاننے کے لیے چلتے ہیں ہمارے نمائندے راہیل بیگ کے پاس جو انہی کے ساتھ موجود ہیں۔ راہیل بتائے گا۔
जी इस वक्त हमारे साथ मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब मौजूद हैं जो कि आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का हिस्सा रहे। तमाम सेशंस को उन्होंने अटेंड किया और सैर हासिल गुफ्तगू की जो लोगों को के लिए अदब से जोड़ने के लिए बातें थी। साहब क्या कहेंगे इस तरह के अदबी मेले और नौजवान नस्ल को कितना करीब करते हैं अदब से? मेरा ख्याल है उर्दू दुनिया में सबसे बड़ा इज्तिमा और उस इज्तिमा का हिस्सा होना और फिर जो अहले कराची की जानिब से आर्ट्स काउंसिल की जानिब मुझे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। इट्स अ ग्रेट ऑनर फॉर मी। थैंक यू। बिल्कुल जी, आज मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। उनका ये कहना था कि अदब के जरिए ही अमन को फरोग दिया जा सकता है और ये है पाकिस्तानियों का असल चेहरा जो अदब से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया राहील आपका। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए 24 न्यूज़।